नाजरीन, पाकिस्तान दिस वीक में एक बार फिर खुश आमदीद। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने सिंध हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना था कि आज सूबाई तासुब की बुआ रही है, ताहम अब सिंध कार्ड नहीं सिर्फ पाकिस्तान कार्ड चलेगा। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि हमने लॉकडाउन को नरम किया तो उस पर भी तनकीद करते हुए हम पर तानाजनी की गई। हम कोरोना के साथ भूख और अफलास का भी मुकाबला कर रहे हैं। मुराद अली शाह की कोशिश के बावजूद लॉकडाउन इस तरह नहीं हो सका जैसा होना चाहिए था। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। ऐवान बाला में इजहार ख्याल करते हुए वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि कोरोना पर हुकूमती पॉलिसी वाज़ेह है। पॉलिसी में कोई कंफ्यूजन नहीं है। जो पॉलिसियां नाफिज की गई हैं इसमें तमाम जमातों का इनपुट शामिल है। लॉकडाउन कोरोना से बचाव की हिकमत अमली का महज एक जुज है। शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि पूरा पाकिस्तान हमारा है। वजीर आजम की अशराफिया के लॉकडाउन करने का गलत मतलब लिया गया। जो अशराफिया लॉकडाउन की बात करती है उनके पास वसाइल हैं। पिसा हुआ तबका भूख से मर जाएगा, उनके पास वसाइल नहीं। सिंध हुकूमत ने 50 रोज बाद सूबे में कारोबार खोलने की मशरूत इजाज़त दी, ताहम हुकूमती हिदायत पर अमल दरामद न हो सका। सिंध हुकूमत के हुक्म पर कराची में भी लॉकडाउन में नरमी कर दी गई। शहर की मार्केटें खुल गई। कोरोना से बचाव के एहतियाती इकदाम अपनाते हुए दुकानदारों ने 50 रोज बाद दुकानों के शटर उठा दिए। मजीद तफसीलात जान लेंगे इस रिपोर्ट में। ना करते बिलाखिर हाँ हो ही गई। लॉकडाउन में नरमी, कारोबारी सरगर्मियां बहाल और SOPs पर अमल दरामद कितना होगा कामयाब। सुबह होते ही दुकानदार हुए बेकरार, ग्राहकों ने लगा दी लंबी कतार। कोरोना के केसेस लातादाद, क्या इस हवाले से अस्पताल हैं तैयार। सिंध हुकूमत के हुक्म पर कराची में भी लॉकडाउन में नरमी कर दी गई। शहर की मार्केट्स खुल गईं। कोरोना से बचाव के एहतियाती इकदाम अपनाते हुए दुकानदारों ने 50 रोज बाद दुकानों के शटर उठा दिए। सिंध हुकूमत का कहना है कि कारोबार खोलने की इजाज़त मशरूत तौर पर दी है। दुकानदार और ख़रीदार हुकूमती SOPs पर अमल दरामद करें ताकि कोरोना से बचा जा सके। शॉपिंग पर आने वाली खातून गाहक शैला का कहना था कि सुबह 9 बजे से शाम 5 बजे तक का वक्त बिल्कुल मुनासिब नहीं है। इन हालात में लोग खुद ही सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल ना करें तो क्या कर सकते हैं। नहीं, टाइमिंग तो ये तो सही नहीं है। ये टाइमिंग खुलने का टाइम होता है बंदा, और अभी तो घर में जाके इफ्तारियों का टाइम होता है। थके हारे जाएंगे तो कहाँ से इफ्तारी बनाएंगे। कोरोना के मुकम्मल खात्मे से कबल ही लॉकडाउन में नरमी के हवाले से डॉक्टर फलक नास का कहना था कि लॉकडाउन में नरमी किसी हद तक बेहतर भी है, क्योंकि कोरोना वायरस अब ज्यादा अरसे तक हमारे मुल्क में रहेगा। लॉकडाउन में नरमी होने के साथ साथ हमें शहरी होने का हक अदा करना होगा। देखें, लॉकडाउन में नरमी जो है वो किसी हद तक बेहतर भी है, क्योंकि ये आपको पता है कि कोरोना वायरस जो है वो अब काफ़ी अरसे तक शायद हमारे मुल्क में रहेगा। तो लॉकडाउन में नरमी के साथ हमें अपनी शहरी होने का जो है वो हक अदा करना है। इन हालात में हर किसी को अपना अपना किरदार अदा करने की ज़रूरत है ताकि मौलिक वबा से बचने के साथ साथ मईशत को भी सहारा मिल सके। कुछ बात करते हैं इंतहा पसंद भारतीय हुकूमत की। दुनिया जहां कोरोना वायरस से लड़ रही है, वहीं आज़ाद कश्मीर की आवाम कोरोना के साथ भारत की जानिब से सीज़ फायर मुआहदे की खिलाफ वर्जी का भी सामना कर रही है। मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए भारतीय फौज की आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टर्स पर गोलाबारी। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के शहरियों को मौलिक वबा से बचाने के लिए हुकूमत के सख्त इकदाम जारी हैं। PM हाउस को भी करंतना सेंटर में तब्दील कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस रिपोर्ट में। मौलिक कोरोना वायरस का दुनिया भर में वार जारी। दूसरी जानिब मोदी सरकार पर जंगी जुनून सवार। मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए भारतीय फौज की आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टर्स पर गोलाबारी। वो बदकार जो हमारा मोदी है, जो मतलब उसको देख लें, जो खाली कश्मीरियों पर ही नहीं बल्कि हमारे हिंदुस्तान के मुसलमानों पर भी जुल्म दिखा रहा है। दूसरी जानिब आज़ाद कश्मीर के शहरियों को मौलिक वबा से बचाने के लिए हुकूमत के सख्त इकदाम जारी। PM हाउस को भी करंतना सेंटर में तब्दील कर दिया। स्टैंडर्ड है क्वारंटीन का कि 1 रूम विद टॉयलेट, अटैच बाथ
وہ پورا کا پورا ہم اس کو وہ کر رہے ہیں. اور اس میں میں آپ کو ایک حیرت انگیز بات یہ بتاتا ہوں، اگر آپ کو پتہ بھی ہوگا، آزاد کشمیر گورنمنٹ نے پرائم منسٹر ہاؤس کوارنٹین بنایا ہے. مگر دوسری جانب آزاد کشمیر کی عوام حکومتی اقدامات سے ناخوش دکھائی دیتی ہے. آزاد کشمیر کے کسی بھی علاقے میں کوئی عملی کام حکومت آزاد کشمیر کی طرف سے دیکھنے میں نہیں ملا سوائے زبانی جمع خرچ کے. کچھ بھی نہیں ملا، 10-12 ہزار بھی غریبوں کو نہیں ملا. غریب کیا کریں گے؟ ترجمان آزاد کشمیر کا کہنا تھا کہ کرونا پر قابو پانے اور عوام کو ریلیف دینے کے لیے مختلف ریلیف پیکیجز دیے جا رہے ہیں، جبکہ کرونا کی صورتحال دیکھتے ہوئے 9ویں اور 10ویں جماعت کے امتحانات کی حتمی تاریخ دی جائیں گی. آگے بڑھیں گے اور شامل کریں گے کاروباری خبر کو. پاکستان دس ویک میں پاکستان کو IMF کی جانب سے آئندہ بجٹ میں سخت اہداف رکھنے کے لیے شدید دباؤ کا سامنا ہے. IMF کے مطالبے پر 5100 ارب روپے کا ہدف حاصل کرنے کے لیے 800 ارب روپے کے نئے ٹیکس لگانا پڑیں گے. IMF اگلے مالی سال کے لیے ٹیکس وصولیاں 5100 ارب چاہتا ہے اور IMF شرائط کے مطابق بجٹ اہداف مقرر نہ ہونے پر قرض پروگرام دوبارہ شروع نہیں ہوگا. مزید تفصیلات اس رپورٹ میں. پاکستان کو IMF کی جانب سے آئندہ بجٹ میں سخت اہداف رکھنے کے لیے شدید دباؤ کا سامنا ہے. IMF اگلے مالی سال کے لیے ٹیکس وصولیاں 5100 ارب چاہتا ہے اور IMF شرائط کے مطابق بجٹ اہداف مقرر نہ ہونے پر قرض پروگرام دوبارہ شروع نہیں کرے گا. IMF کا مطالبہ ہے کہ بجٹ خسارہ GDP کا 0.4% مقرر کیا جائے، جبکہ سود اور قرض ادائیگی کے لیے 2700 ارب روپے مختص کیے جائیں. وزارت خزانہ نے IMF کے بجٹ اہداف سے متعلق کوئی فیصلہ کرنے سے گریز کیا ہے اور وزارت خزانہ خود ذمہ داری لینے کے بجائے تمام اہداف وزیر اعظم سے مقرر کروانا چاہتی ہے. آگے بڑھیں گے اور بات کرتے ہیں موسم کی. کہیں بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلیں گی تو کہیں لوگوں کو ہیٹ ویو کا سامنا کرنا پڑے گا. لاہور سمیت ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار ہو گیا. محکمہ موسمیات نے کراچی کے لیے 17 سے 22 مئی تک ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا ہے، جبکہ آئندہ 12 گھنٹے کے دوران اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ شدید بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے. مزید تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. لاہور سمیت ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور ٹھنڈی ہوائیں چلنے سے موسم خوشگوار ہو گیا، جبکہ محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف حصوں میں مزید بارش کی پیش گوئی کی ہے. محکمہ موسمیات نے کراچی کے لیے 17 سے 22 مئی تک ہیٹ ویو الرٹ جاری کر دیا ہے. تفصیلات کے مطابق لاہور، فیصل آباد، ساہیوال سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں آندھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے. صبح سویرے ہونے والی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا اور آسمان پر بادلوں نے ڈیرے ڈال دیے. ٹھنڈی ہواؤں سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی ہے. چیچا وطنی، منچن آباد، ہارون آباد اور جھنگ میں بھی بادل برس پڑے. بارش کے بعد تیز ہوا سے بیشتر فیڈر سٹرپ کر گئے. متعدد علاقے بجلی سے محروم ہو گئے. شاہ کوٹ، بورے والا، مرید کے ٹوبر ٹیک سنگھ میں بھی بارش کا سلسلہ جاری ہے. خیبر پختونخوا میں بھی مختلف علاقوں میں بارش، سوات، لوئر دیر اور اٹک میں بھی بادل برس پڑے. بارش سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، شمال مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ شدید بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے. تاہم ملک کے دیگر حصوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. اسلام آباد اور لاہور 23 ڈگری سینٹی گریڈ، پشاور 28، کراچی 40، کوئٹہ 13، گلگت اور مظفر آباد 16، جبکہ مری میں 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا. ناظرین، پاکستان دس ویک میں اب دیجیے اجازت. اگلے ہفتے پھر حاضر ہوں گے پاکستان دس ویک میں نئی ٹاپ اسٹوریز کے ساتھ. فی الوقت اتنا ہی. اللہ حافظ.